दिस इज़ शहबाज अली हैदर फ्रॉम सुपर स्टार स्टूडियो। दोस्तों, आज हम बात करेंगे मुस्लिम कम्युनिटी जो कि एक हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर पूरी दुनिया की जितनी भी उस्ताद कम्युनिटी है वो मुस्लिम कम्युनिटी है, लेकिन इसको अपना हिस्टोरिकल बैकग्राउंड और इसका तमाम जितना भी निज़ाम है ये यंग जनरेशन या हमारे मज़ाहिब को और हमारे तमाम सिस्टम इस्लाम को जितना भी जोग्राफ़िकली सिस्टम जोग्राफ़ियाई सिस्टम है उसके अंदर सही तरीके से इसके तमाम लवाज़मात और तमाम चीज़ों को पूरा करने की ज़रूरत है। तो आज हम बात करेंगे जो मुस्लिम सेलिब्रिटीज़ मुस्लिम हीरोज़ हैं। आज हम बात करेंगे एक मुस्लिम कौम की एक अज़ीम जंगजू बेटी की। आज हम बात करेंगे सहाबी रसूल हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से 9 सहाबी हज़रत मुसअब बिन उमैर के साथ जब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैत के लिए आए, उनके साथ 2 औरतें भी थी, हज़रत अस्मा बिनते उमरू और हज़रत नसीबा बिनते काब, जिनकी कुनियत उम्मे उमारा थी। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे इस अज़ीम जंगजू कौम की, मुस्लिम कौम की बेटी की। आज हम बात करेंगे सहाबियात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस जानिसारी शेर ज़न की। तो दोस्तों, जो कि हफीज़ जलंधरी साहब है जिन्होंने हमारा कौमी तराना भी लिखा है, तो उन्होंने एक बहुत ही ज़बरदस्त इशार जंग उहद का जो वाक़या था, जब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुसलमानों को एक जगह पर और एक मोर्चे को संभालने का कहा कि कुछ भी हो जाए इससे इधर उधर नहीं होना। जब मुसलमानों को, जब सहाबी रसूल रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को पता चला कि अब हम जीत के बहुत करीब हैं, तो उन्होंने वो मोर्चा छोड़ दिया जिस पर वो फ़तह शिकस्त में बदल गई और बहुत जलीलुल क़दर, बहुत बड़े बड़े सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन जिन्होंने जामे शहादत नोश फरमाया। तो आज हमारा जो असल मकसद महवर है कि यंग जनरेशन और उम्मत मुसलमा और तमाम मज़ाहिब के लोगों को हम ये बता सकें कि मुस्लिम कौम की जो बुनियाद है उसके ऊपर जो औरतें थीं, उन्होंने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने भी गज़वात हैं, जंगों के अंदर वो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी शरीक होती रहीं और उनकी एक बहुत बड़ी कम्युनिटी इंशाल्लाह हम 1 बाय 1 वो बयान करेंगे। तो आज हम बात करेंगे हज़रत उम्मे अमारा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की। जब दुश्मनों ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ गए और हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और बड़े बड़े जलीलुल क़दर सहाबी हज़रत तलहा, हज़रत मुसअब बिन उमैर, हज़रत कतादा बिन नुमान, बहुत बड़े बड़े सहाबी थे। ये हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भरपूर तरीके से ढाल बने हुए थे। तो इस पर जब देखा कि काफ़र फ़तह शिकस्त में बदल रही है, तो कुफ़ार ने जब हमला किया तो एक औरत थी हज़रत उम्मे अमारा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, जिनके 2 फ़र्ज़ंद अब्दुल्ला बिन ज़ैद और हबीब बिन ज़ैद और इनके खामद भी इसके अंदर, इस जंग के अंदर शरीक थे। और हज़रत उम्मे अमारा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास एक मशकीज़ा था और जिससे वो जंगियों को पानी पिलाती और उनके ज़ख्मों की मरहम पट्टी करती। तो हफीज़ जलंधरी साहब ने बहुत ही ज़बरदस्त इशार के अंदर ख़राज तहसीन पेश करने की कोशिश की है। हम उनको जानते हैं और उनको समझते हैं। उहद में जिनकी खिदमतें बहुत ही आश्कारा थीं, इन्हीं में एक बीबी हज़रत उम्मे अमारा थी।
بے اسلام دے کر اپنے فرزندوں کی قربانی، پلاتی تھی یہ زخمیان جنگ کو پانی۔ نبی کی ذات پر جب جھک پڑے ایمان کے دشمن، نبی کی ذات پر جب جھک پڑے ایمان کے دشمن، ہوئے اس زندگی بخش جہاں کی جاں کے دشمن۔ اسی شمع ہدا پر جب پلٹ کر آ گئی آندھی، اسی شمع ہدا پر پلٹ کر جب آ گئی آندھی، تو اس بی بی نے رکھ دی مشک چادر سے کمر باندھی، تو اس بی بی نے رکھ دی مشک چادر سے کمر باندھی۔ تھے اس کے فرزند و شوہر بھی مصروف جان نثاری، تھے اس کے شوہر و فرزند بھی مصروف جان نثاری۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان تھے اللہ کے غازی، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان تھے اللہ کے غازی۔ ہوئی یہ شیر زن بھی اب قتال و جنگ میں شامل، ہوئی یہ شیر زن بھی اب قتال و جنگ میں شامل۔ سپر بن کر لگی پھرنے بگڑی دی ہادی کامل، سپر بن کر لگی پھرنے بگڑی دی ہادی کامل۔ یہ اپنی جان پر ہر زخم دامن گھیر لیتی تھی، یہ اپنی جان پر ہر زخم دامن گھیر لیتی تھی، کوئی حربہ وجود پاک تک آنے نہ دیتی تھی، کوئی حربہ وجود پاک تک آنے نہ دیتی تھی۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی 8ویں شعر کی طرف اب ہم بڑھیں گے۔ نظر آئی نئی صورت جو حرز جان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، نظر آئی نئی صورت جو حرز جان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیا یک لخت بڑھ کر حملہ ایک بدکیش نے اس پر، نہتی تھی مگر کرنے لگی پیکار دشمن سے، نہتی تھی مگر کرنے لگی پیکار دشمن سے۔ مروڑا اس کا بازو چھین لی تلوار دشمن سے، مروڑا اس کا بازو چھین لی تلوار دشمن سے۔ اسی شمشیر سے اس نے سر شمشیر زن کاٹا، اسی شمشیر سے اس نے سر شمشیر زن کاٹا۔ ہوا اس شیر زن کا خوف ادا میں سناٹا، ہوا اس شیر زن کا خوف سے ادا میں سناٹا۔ جدھر بڑھتے ہوئے پاتی تھی، جدھر بڑھتے ہوئے پاتی تھی محبوب باری صلی اللہ علیہ وسلم کو، جدھر بڑھتے ہوئے پاتی تھی محبوب باری صلی اللہ علیہ وسلم کو، پہنچتی تھی وہیں امارا جان نثاری کو، پہنچتی تھی وہیں امارا جان نثاری کو۔ تو ناظرین، اس کا جو اگلا شعر ہے وہ بہت زبردست ہے۔ تو اس کے اندر شاعر کہتا ہے، یعنی کہ یہ حقیقت بھی ہے، یہ حقیقت ہی بیان کی گئی ہے اشعار کی صورت میں۔ یہ کہتے ہیں، سر و گردن پہ اس نے 13 زخم کھائے تھے، سر و گردن پہ اس نے 13 زخم کھائے تھے، مگر میدان سے اس کے قدم ہٹنے نہ پائے تھے، مگر میدان سے اس کے قدم ہٹنے نہ پائے تھے۔ یہ اٹھتی تھی نماز صبح کو تاروں کے سائے میں، نماز ظہر تک قائم تھی تلواروں کے سائے میں، نماز ظہر تک قائم تھی تلواروں کے سائے میں۔ فرشتے دنگ تھے اس تیغ ایمانی کے جوہر سے، فرشتے دنگ تھے اس تیغ ایمانی کے جوہر سے، کہ یہ حاضر تھی جان و مال فرزند و شوہر سے، کہ حاضر تھی یہ جان و مال فرزند و شوہر سے۔ یہی مائیں ہیں جن کی گود میں اسلام پلتا ہے، یہی مائیں ہیں جن کی گود میں اسلام پلتا ہے،
اسی غیرت سے انسان نور کے سانچے میں ڈلتا ہے، اسی غیرت سے انسان نور کے سانچے میں ڈلتا ہے۔ دوستو، جب حضور نبی